एस के वाइस की जानब से तमाम मुअज़्ज़ज़ सामीन को सलूक भरा सलाम। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको सदका देने के 10 बड़े फ़वाइद बताऊंगा। सदका देने के वैसे तो बहुत से फ़ायदे हैं, लेकिन चंद जो अहम फ़वाइद हैं सदका देने के वो मैं आपके सामने रखता हूँ। मेरे अजीज़ दोस्तों, जान लीजिए कि ये जो फ़वाइद आपके सामने जिक्र होने जा रहे हैं यह किसी आलिम या बुजुर्ग ने नहीं बताए हुए, बल्कि ये कुरान और हदीस से साबित हैं, इसलिए इनमें शक नहीं किया जा सकता। अगर आप सदका देने वाले बन जाते हैं तो इंशाल्लाह आपको ये फ़वाइद ज़रूर हासिल होंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में सदका के बहुत सारे फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं। कुरान मजीद में सूरह फातिर में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, जिसका तर्जमा है, इस माल में से जो उनको हमने दिया है पोशीदा यानी छुप कर और ज़हरी तौर पर सदका करते हैं, वो ऐसे तिजारत के उम्मीदवार हैं जिसमें कभी खसारा ना होगा। एक हदीस पाक में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद मुबारक फरमाया, जो शख्स हलाल कमाई में से एक खजूर के बराबर सदका देता है तो अल्लाह ताला उसको अपने दाएं हाथ से कबूल फरमाता है। फिर सदका करने वाले के लिए उसकी परवरिश ऐसे करता है जैसे तुम में से कोई शख्स फिर सदका करने के लिए अपने बछड़े की परवरिश करता है, यहाँ तक कि वो सदका एक पहाड़ की मानद हो जाता है। यानी जो शख्स भी हलाल कमाता हो और उसमें से वो एक खजूर के बराबर भी सदका करे तो ये एक ऐसा अजीम अमल है कि जिसको अल्लाह पाक कबूल फरमा लेता है, और वो एक खजूर का जो सदका होता है उसका सवाब इंसान को पहाड़ के बराबर मिलता है। सदका का मफ़हूम, उसका मतलब और उसके चंद फ़ज़ाइल बयान करने के बाद अब आपको सदका के फ़वाइद से आगाह करते हैं कि सदका देने से इंसान को क्या क्या फ़ायदे हासिल होते हैं। पहला फ़ायदा, सदका आफात और मुसीबतों के लिए ढाल है। यानी जिस तरह इंसान ढाल के ज़रिए अपनी हिफाजत करता है, उसी तरह सदका करने से अल्लाह ताला इंसान को आफात और मुसीबतों से निजात देता है। जैसा कि हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सदका मुसीबतों और परेशानियों को टाल देता है। इसलिए अगर आप सदका देने वाले बन जाएं, आप पर कोई आने वाली मुसीबत या आफत हो जो कि शायद आपकी तकदीर में लिखी हुई हो या किसी भी वजह से वो आपकी ज़िंदगी में आ सकती हो, तो अल्लाह ताला सदके की बरकत से उस परेशानी मुसीबत को टाल देता है। दूसरा फ़ायदा, सदका करने से इंसान की इज़्ज़त और नामूस की हिफाजत होती है। इंसान जब अल्लाह की राह में अपना हलाल माल सदका करता है तो उसके बदले में अल्लाह ताला इंसान की इज़्ज़त में बरकत अता फरमाता है और उसकी इज़्ज़त की हिफाजत फरमाता है। तीसरा फ़ायदा, सदका हर किस्म की बीमारी का शाफी इलाज है। यानी इंसान को अगर कोई बीमारी लाहक हो और किसी किस्म का कोई इलाज कारआमद ना हो तो सदका एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए से अल्लाह ताला हर बीमारी को दूर कर देता है। जान लीजिए कि अल्लाह ताला ने दुनिया के निज़ामात को असबाब के साथ जोड़ा है। अगर कोई इंसान बीमार होता है तो उसको किसी डॉक्टर को दिखाना चाहिए, दवाई लेनी चाहिए, उसका इलाज करवाना चाहिए और साथ साथ सदका देना चाहिए। सदका देने का फ़ायदा ये होगा कि उसको बीमारी से जल्द शिफा मिल जाएगी। चौथा फ़ायदा, सदका करने से अल्लाह ताला इंसान के माल में ज़्यादती और बरकत अता फरमाता है। इंसान को ज़हरी तौर पर तो ये लगता है कि जब वो अपना माल सदके के तौर पर दे रहा होता है तो उसके माल में कमी आ रही होती है, लेकिन वो ये नहीं जानता कि जो ये सदका उसने दिया है उसकी बरकत, उसके अनवारात ऐसे हैं कि उसके माल में ऐसी बरकत पैदा होगी कि उसके माल में कमी नहीं आएगी, बल्कि अल्लाह ताला मजीद बढ़ा चढ़ा कर उसे अता फरमाएगा। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, जिसका तर्जमा है, जो लोग अपना माल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं उसकी मिसाल उस दाने जैसी है जिसमें से 7 बालियां निकलें और हर बाली में 100 दाने हों, और अल्लाह ताला जिसे चाहे बढ़ा चढ़ा कर दे। बेशक अल्लाह ताला कुशादगी और इल्म वाला है। सदके की मिसाल एक बीज की तरह है। जब बीज को ज़मीन में बोया जाता है तो वह एक पौधा बनता है, फिर वो एक दरख्त बनता है, फिर उस पर कई सारे फल लगते हैं और फिर उन फलों से फ़ायदा उठाया जाता है। इसी तरह जब आप सदका देते हैं
تو اسی طرح اس کی برکات بھی بہت زیادہ نکلتی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ میں قسم کھاتا ہوں اس بات پر جو انسان اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اس کا مال کم نہیں ہوتا۔ پانچواں فائدہ، صدقہ کرنے والے کے لیے فرشتے اس کے مال میں کثرت اور زیادتی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ یعنی جو شخص اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اپنے پاکیزہ مال میں سے صدقہ کرتا ہے تو صدقہ کرنے کی وجہ سے فرشتے جو کہ معصوم ہیں، جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، وہ فرشتے اس کے مال کی کثرت اور برکت کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے رہتے ہیں۔ چھٹا فائدہ، صدقہ دل کی سختی کو ختم کرنے کا ذریعہ ہے۔ یعنی صدقہ کرنے کا ایک فائدہ یہ ہے کہ انسان کا سخت اور پتھر دل بھی موم ہو جاتا ہے، کیونکہ جب انسان کسی غریب کسی مستحق کی مدد کرتا ہے اور جب وہ غریب کے چہرے پر مسکراہٹ اور خوشی دیکھتا ہے تو اس کا سخت دل بھی وہاں پگھل جاتا ہے۔ اس وجہ سے جو انسان سخت دل رکھتا ہو، پتھر دل رکھتا ہو، وہ صدقہ دینے کا معمول بنا لے تو اس کا دل بھی نرم ہو جائے گا۔ ساتواں فائدہ، صدقہ اللہ تعالیٰ کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کا سبب ہے۔ یعنی جو شخص اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتا ہے تو اس سے اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ حدیث مبارکہ میں ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، مخفی صدقہ یعنی چھپ کر صدقہ، یعنی ایسا صدقہ جو کسی کو دکھا کر نہ کیا جائے، ایسا صدقہ رب ذوالجلال کے غصے کی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ انسان سے گناہ صادر ہوتے رہتے ہیں اور کوئی گناہ ایسا بھی ہو سکتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہو جائے بندے سے، لیکن اگر انسان صدقہ دے تو اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ آٹھواں فائدہ، صدقہ عذاب قبر اور جہنم سے حفاظت کا ذریعہ ہے۔ قبر کا عذاب اور جہنم کا عذاب انتہائی سخت ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کا ذکر بھی کیا ہے، لیکن صدقہ دینے سے انسان عذاب قبر اور جہنم کے عذاب سے بچ جاتا ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے، جس کا ترجمہ ہے، یقیناً صدقہ کرنا قبروں کی آگ کی گرمی کو بجھا دیتا ہے۔ نواں صدقہ، صدقہ بری موت سے حفاظت کا ذریعہ ہے۔ انسان کا خاتمہ اگر اچھا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ آگے کی منازل آسان کر دیتا ہے، تو صدقہ کرنے سے انسان کو حسن خاتمہ والی دولت بھی نصیب ہو جاتی ہے۔ یعنی اس کی موت اچھے طریقے سے ہوتی ہے، اس کی موت ایسی نہیں ہوگی جو دوسروں کے لیے عبرت بنے۔ بری موت سے انشاءاللہ وہ نہیں گزرے گا۔ اس لیے صدقہ دیتے رہا کریں تاکہ آپ کا خاتمہ اچھی حالت میں ہو۔ 10واں فائدہ، صدقہ قیامت کی آگ برساتی گرمی میں ٹھنڈے سائے کا سبب بنے گا۔ قیامت کا دن بہت سخت دن ہوگا۔ اس دن سورج 1 یا 100 انیزے کے برابر ہوگا۔ اس دن کی گرمی اور ہولناکیوں سے بچنے کے لیے انسان کو وقتاً فوقتاً صدقہ ادا کرتے رہنا چاہیے۔ ناظرین کرام، یہ تھے صدقہ کرنے کے 10 فوائد۔ میں امید کرتا ہوں کہ ان 10 فوائد کو سننے کے بعد آپ نے صدقہ کرنے کا ارادہ بنا لیا ہوگا۔ آپ کی جتنی بھی توفیق ہو، جتنی بھی وسعت ہو، اس کے حساب سے آپ صدقہ ادا کر سکتے ہیں، لیکن صدقہ کرتے ہوئے ایک بات کا ضرور خیال رکھیں کہ آپ کسی مستحق فرد کو صدقہ ادا کریں جو غریب ہو، مسکین ہو۔ سب سے پہلے اپنے غریب رشتہ داروں میں نظر دوڑائیں، اپنے غریب پڑوسیوں میں نظر دوڑائیں، محلے داروں میں نظر دوڑائیں۔ اگر آپ کو کوئی ایسا شخص لگتا ہے جو کہ غریب محتاج ہے تو اس کی ضرور مدد کیجیے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد مبارک ہے، جس کا مفہوم ہے، اے ایمان والو، اپنے صدقات کو احسان جتلا کر اور ایذا پہنچا کر برباد نہ کرو، جس طرح وہ شخص جو اپنا مال لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتا ہے، تو یہ ہے وہ بہترین صدقہ کہ نہ احسان جتلایا، نہ تکلیف دی،
اور نہ لوگوں کو دکھانے کے لیے دیا تو ایسا صدقہ اللہ رب العزت اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے۔ لیکن جو شخص ان 3 کاموں کا خیال نہ رکھے گا تو اپنے صدقات کو ضائع کرنے والا بن جائے گا۔ میرے عزیز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔